लगे जगमगाए जहां रात रुखसत हुई आ गई फिर सुबह अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान है। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, आज भी जब मैं बहुत सारे लोगों से मिलती हूँ, कहते हैं ज़िंदगी में हम एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते हैं। और देखा जाए तो इतना किताबों में इल्म नहीं होता जितना हम इंसानों से सीखते हैं। सबसे बड़ा मैं कहती हूँ इल्म है जो इंसानों से। अच्छा, उमर शरीफ के अक्सर शो में ना वो ये इतनी आपने देखा होगा उसकी फ्लोइंग कितनी रियल होती है, इतनी स्क्रिप्टेड नहीं होती जितनी रियल होती है। रियल हमेशा उन्हीं लोगों की गुफ्तगू होती है लोगों को जो लोगों की ऑब्जर्वेशन होती है ना, लोगों के साथ जिनके साथ वो वक्त गुजार रहे हैं, तो वो ऐसे नहीं करे कि वो ब्लैंक है, वो हर चीज़ को फील करते हैं और उनके ऊपर वो चीज़ें इफ़ेक्ट होती हैं। कुछ लोग आपने देखा होगा, आप समझ रही शायद वो आपकी गुफ्तगू सुन रहे हैं या आपको बहुत फील हो रहा है कि वो अपना टाइम आपके साथ स्पेंड करे, लेकिन उसका ध्यान नहीं है तो आप, लेकिन आप फील करो मेरे साथ है नहीं, वो सिंसियर होता है, वो उस शख्स के साथ बैठा हुआ है या वो किसी के साथ भी, वो किसी ढाबे पे बैठा हुआ है, उसको हर चीज़ वहाँ पर वो फीलिंग के साथ टाइम स्पेंड कर रहा है उस शख्स के साथ। अगर उसका दुख सुन रहा है या उसके साथ हैप्पीनेस कर रहा है तो एक रियल इफेक्ट है। आपने शादियों में देखा होगा, रिलेशंस बोलती हूँ तो नाराज़ नहीं हो जाएगी, मेरी बहनें बैठी हूँ, हर बंदे का रिश्ता होता है चाची मामी का। अब घर में गुफ्तगू हो रही है तो ये जाएंगे, गाना वाना मैं नहीं गाऊंगी, मैं तो एक तरफ बैठ जाऊंगी। अम्मी आप मुझे मत कहिएगा, मैं जा तो रही हूँ शादी पे, फुल तैयार होके जा रहे हैं, लेकिन आप वहाँ पर आराम से बैठे हुए हैं और आपको कोई परवाह नहीं है कि वो जिसके घर में शादी हो रही है वो कहीं परेशान है, कहीं डिस्टर्ब है, कोई कोई वो उसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। एक एक बात बताऊं, आप जो है ना कहते हैं कि बहुत सारी दौलत से आप अमीर तो हो सकते हैं, बहुत सारी दौलत से आप अमीर तो हो सकते हैं, लेकिन आप एक अच्छे इंसान बनना बड़ा मुश्किल है। आप बहुत सारा इल्म हासिल कर सकते हैं, आलिम हो सकते हैं, एक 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 वो है, लेकिन ज़िंदगी में याद रखिएगा बहुत सारे लोगों के पास बहुत दौलत होती है, लेकिन उनकी नींदें पता नहीं कहाँ चली जाती हैं। फिर वो ढूंढते हैं नींदें कहाँ गई, वो ढूंढते हैं और उनकी नींदें उनको खुद नहीं पता होता। फिर वो कुछ वज़ाइफ करने लगते हैं कि हमारी परेशानियां पता नहीं, इतना कुछ होने के बावजूद। बिल्कुल उसी तरह कि किसी को 5 बातें बोली जाए और कहे 4 खुशखबरियां और एक दुख की बात सुनाई जाए, वो 4 खुशखबरियों को भूल जाते हैं और एक दुख की बात को अपने दिल पे लेके बैठ जाते हैं। जबकि ये सब को मालूम है, ये एक हकीकत है कि सब कुछ एंड ख़त्म हो जाएगा, सबके पास ख़त्म हो जाएगा, ट्रांसफ़र हो जाएगा, लेकिन आप ख़त्म हो जाएंगे, फिर वो ख़त्म हो जाएंगे, फिर ट्रांसफ़र हो जाएगा। सबको पता है कि एवरीथिंग इज़ डिस्ट्रॉय, लेकिन उसके बावजूद हम कुछ ऐसे अमल करते हैं जिससे हम ज़हनी और जिस्मानी तौर पर डिस्टर्ब रहते हैं। अच्छा, कुछ लोगों की एक नेचर होती है, वो समझते हैं कि वो पूरी जो दुनिया है या उनकी जो हुकूमत है और वो उसके बादशाह हैं। ऐसा भी है, बहुत सारे लोग अपनी दौलत पे घमंड करते हैं और ये घमंड अच्छा नहीं होता। ये तो ऐसी माया है जो आपकी नींद ना पूरी कर सके, लेकिन मैं कहती हूँ वो बेहतर है जिसके पास कुछ नहीं है लेकिन वो बड़े मज़े से किसी भी जगह पर सो जाता है। हम दुनिया की दौड़ में बहुत आगे निकलना चाहते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता हमारी डोरें किसके पास है। वो रब्बुल इज़्ज़त हमारी डोरों को अपने पास रखता है, कमांडर वो है, हम नहीं। लेकिन आपने देखा होगा दुनिया में बहुत से, शुक्र अल्लाह पाक ने ज़िंदगी, मौत और गाहक, कहते हैं ना कि रोज़ी आती है और दौलत, दुनिया, हर चीज़ अल्लाह ने अपने इख्तियार में रखी है। और 2 चीज़ें, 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 2 चीज़े
خاص طور پہ میں روزی کی بات کہوں کہ اگر ہمارا بس چلے تو ہم کسی کو ایک نوالا بھی نہ دیں، اس کے منہ سے نوالا بھی چھین لیں. اکثر کہتے ہیں شکر ہے روزی اللہ کے ہاتھ میں ہے، ورنہ لوگ ہمارے منہ سے نوالے بھی چھین لیں. ایسا بھی ہے. لوگ اتنی اتنی حسد کرتے ہیں فیملی میں کہ ان کا بس نہیں چلتا. بالکل ایک بار میں نے آپ کو شاید ایک سنائی تھی مثال کہ ایک دادا ہوتے ہیں، اس اپنی پوتی سے کہتے ہیں کہ جاؤ، کہتی میں زندگی کا کیسے سمجھ سکتی ہوں، زندگی کیا ہے، یا ایک کامیابی کیا ہے، ہر طرح کے سوالات کرتی. کہتے ہیں جاؤ پورے محلے میں جا کے دروازہ کھٹکھٹاؤ اور کہو میری مرغی نے سونے کے انڈے دیے. بولا اچھا، جاؤ دروازہ کھٹکھٹاؤ اور دیکھو. وہ جاتی ہے، سب کو کھٹکھٹاتی ہے تو کوئی بھی نہیں اس کو مطلب خوش نہیں ہوتا اور کوئی بھی اس کے گھر میں نہیں آتا. دل میں جیلسی ہوتی ہے نا. تو وہ کہتی ہے کہ کسی نے مجھ سے خوشی سے گلے نہیں لگایا، کسی نے کچھ نہیں کہا. کہہ رہا اب جا کے بتاؤ کہ میری مرغی مر گئی ہے. وہ تھوڑی دیر بعد سب کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے، میری سونے کی انڈے دینے والی مرغی مر گئی. سب آ جاتے ہیں افسوس کرنے. تو بولے لوگ خوشیوں میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو پسند نہیں کرتے، لیکن دکھ میں تماشا بن کے، تماشبین بن کے آپ کے گھروں میں آ جاتے ہیں. لوگوں کو تماشا دیکھنے کا بڑا شوق ہے. یہ بھی بہت، یہ بھی ہے دنیا میں. میں کچھ تھوڑی سی ایک مطلب ارد گرد کی جو انوائرمنٹ ہے ایک انسان کی فطری عمل ہے، جبکہ وہ اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ لائف اس کے کنٹرول میں نہیں ہے. کسی کی بھی لائف اس کے کنٹرول میں نہیں ہے. وہ پتہ ایک چیز کو ڈینائی کر دیتا ہے اور وہ ہے اللہ پاک کی ذات. بس یہاں پر آ کے وہ جو خدا داد صلاحیتوں کو سامنے رکھتا ہے تو پھر وہ بھول جاتا ہے کہ فرعون کے ساتھ کیا ہوا تھا، شداد کے ساتھ کیا ہوا تھا، قارون کے ساتھ کیا ہوا تھا. وہ بھول جاتا ہے کیونکہ اللہ پاک نے ان کو فرعون کے ساتھ جو ان کو اتنی بڑی بڑی صلاحیتیں دی تھی کہ ان کے پاس اتنا دولت تھی، 40 اونٹوں پہ جس کی چابیاں اس کے پاس کتنی دولت ہوگی. فرعون کی حکومت وہ خدا کی خدائی کا دعویٰ کر کے بیٹھ گیا تھا. ایک مچھر نے اس کو تباہ کر دیا. یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ پاک نے اچھا اللہ پاک نے ان کو نوازتے جا رہے تھے. کس حد تک موسیٰ علیہ السلام اور فرعون نے ایک دوسرے کے آمنے سامنے، یعنی کہ انہوں نے کہا بلاؤ اپنے خدا کو، میری فوج لشکر ریڈی ہے لڑنے کے لیے. اور آپ یقین کریں جب مچھروں نے، ایک مچھر کتنا چھوٹا سا ہوتا ہے، اور یہ ہماری اگر میں اس وقت کی یہ بات کروں کہ ایک مچھر اس کی ناک میں گھس کے اس کو ڈسٹرب کر دیا اور وہ اپنے سر پہ جوتیاں لگواتا تھا. سوچو اب بھی ایسا ہی ہے. کہاں گئے وہ لوگ جو ایک ڈینگی سے مر جاتے تھے؟ آج بھی ایک مچھر کے کاٹنے سے، یہ ایک الارم ہوتا ہے، انڈیکیشن ہوتی ہے. یہ اس دور حکومت کی بات کر رہی ہوں نا، اس دور کی بات کر رہی ہوں، اس دنیا کی بات کر رہی ہوں. پورے ورلڈ میں ایک لوگ جو بولتے ہیں ہم ہیں سپر پاور، یہ ڈینگی نے ایک انسان، ایک سانس لینے والا، ایک جس نے 50 سال زندگی گزاری، ایک ڈینگی چھوٹا سا مچھر جب کاٹتا ہے تو پورے بلڈ میں ایکٹیو ہوتا ہے اور ہم ڈیتھ ہو جاتی ہے. بہت ٹائم بعد اس کا جو ہے سلوشن، اس سے پہلے تو مر گئے نا. اللہ پاک جھٹکے دیتا ہے تھوڑا تھوڑا، لیکن ہم سمجھنا نہیں چاہتے. ہمیں ایسا الجھایا ہوا ہے کہ ہم کبھی بھی ایک دوسرے کے لیے فیورز نہیں کر سکتے. ابھی میں گاڑی سے آ رہی تھی تو روڈوں کی شکل دیکھ رہی تھی جگہ جگہ نا، وہ جیسے پانی نکل جاتا ہے گٹر کا تو جگہ جگہ گڑھے بنے. میں نے کہا یار ان کو ذرا نہیں ہے تو ان کو اتنا اندازے، چلیں آپ اپنے پیسہ رکھیں، ہم نہیں ہیں وہ سنیں، لیکن آپ دیکھیں کہ یہ جو پانی کے گڑھے بھرے ہوئے ہیں وہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں، روڈ گاڑیاں یوں یوں ہو رہی ہیں، بچے بائک جیسے فیملی جا رہی ہے. یہ ان سے سوال نہیں ہوگا کہ یہ مٹی والے روڈ بنائے ہیں آپ لوگوں نے؟ یعنی کہ عوام کے پیسے کو آپ کیسے یوٹیلائز کریں؟ ان سے سوال ہوگا کہ ان پیسوں کو وہ اپنے بڑے بڑے محلات بنانے کے اوپر لگا رہے ہیں، بڑی بڑی پراپرٹیز بنانے کو لگا رہے ہیں. کیا ان سے سوال نہیں ہوگا؟ یہ بھول گئے. یہ نہیں کہ ہم گناہ نہیں کرتے، شاید ہم بھی گناہ، لیکن کسی انسانیت کو تکلیف دینا نا، یہ سب سے بڑا گناہ ہے. شاید میں اپنی تھنکنگ سے کہہ رہی ہوں، آئی تھنک سو.
میرے خیال میں میرا اوپینین کہ ہم چھوٹے موٹے جھوٹ تو بولتے ہیں لیکن میرے جھوٹ سے کسی کو تکلیف ہو وہ گناہ میں تبدیل ہو جاتی ہے فوراً. یہ یاد رکھیے گا. چھوٹے موٹے ٹھیک ہے میں کسی سے ملنا نہیں چاہتی, اچھا جی, لیکن میں کسی کو دھوکہ دے رہی ہوں, جھوٹ بول رہی ہوں اور میں کسی کی مطلب غیبت کر رہی ہوں, یہ بھی گناہ میں شامل ہوتا ہے. اور ایسی بات جو اس نے کی نہ ہو اس کے بارے میں آگے پھیلا رہی ہوں, یہ سب گناہ میں شامل ہو جاتا ہے, لیکن ہم پرواہ ہی نہیں کرتے. اچھا یہ سارا کچھ یہ کس کو جاتا ہے؟ یہ سب کچھ ہماری عوام بگڑی ہوئی ہے, ہماری پولیٹیکل جو ہے سیاست میں ایسا سب کچھ ہو رہا ہے, ہم دکھ رہے کچھ اور ہے, بول کچھ اور ہے, تو یہ سارا کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ ہمارے والدین کو؟ نہیں نہیں نہیں, ایسا نہ کہے. والدین کو غلط کہنا تو غلط ہے. تو پھر کیا معاشرے کو؟ نہیں, معاشرے کو کیسے میں کہہ سکتی ہوں؟ معاشرے میں تو ہر طرح کے ہیں, تو آپ ویسے ہی بننا چاہو گے. اساتذہ کو؟ نہیں, اساتذہ تو ماں باپ کی جگہ ہوتے ہیں, ان کو برا کیسے کر سکتے ہوں؟ تو میں کس کو کہوں؟ ہو از ریسپانسبل؟ دین سے میرا تعلق ہے تو کون ریسپانسبل ہے؟ ہم صرف اس شخص کو جو سامنے بیٹھا ہے, ہم ہمیشہ سامنے اس کرائیٹیریا کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. کوئی بھی ہمارے سامنے آئے گا ہم اس کو برا کہتے ہیں, اس کے پیچھے کون ہے وہ کچھ نہیں معلوم. جی, اس کے پیچھے کون ہے؟ معاشرہ ہے, والدین ہیں, اساتذہ ہیں, یا سیاست ہے؟ کیا چیز ہے وہ جو لڑکا کریٹ ہو رہا ہے یا وہ بچی کریٹ ہو رہی ہے, اس کے بیہائنڈ میں کیا ماں کے پیٹ سے سیکھ کے آیا وہ سب کچھ؟ وہ ایسا کیوں ہے؟ وہ کیوں کسی سے بدتمیزی کرتا ہے؟ وہ کیوں اتنا ڈسہارڈ ہوتا ہے؟ لیکن آپ یقین کریں, با خدا میں سچ کہہ رہی ہوں, علم کی کمی. علم بہت ضروری ہے, اور میں یہ کہوں گی کہ اچھے لوگوں کا زندگی میں نہ ہونا, وہ رہنما بہت ضروری ہے, وہ راہبر بہت ضروری ہے. اور اس کی سب سے بہترین میں یہ کہوں گی کہ اللہ سے تعلق, اور اس کی بھیجی ہوئی کتاب اس کو تھوڑا سا ٹرانسلیٹ کر لیا کریں تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہم بہت کمفرٹیبل زون میں, لیکن ہم سمجھتے ہی نہیں ہیں. ہم یقین کریں, آج تھوڑی سی میں مجھے تھوڑی اس میں آپ شاید ہنسیں گے بھی, ایک چھوٹی سی ویڈیو میں بچہ کہتا ہے کہ میں جس کو وظیفہ سمجھ کے پڑھتا رہا, میں جس کو وظیفہ سمجھ کے پڑھتا رہا وہ سعودی عرب کا ترانہ نکلا. وہ حساب ہے کہ ہمارے بچے گورے جو ہے نا, وہ اکثر کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی, اب آپ کے بچے جو پڑھ رہے ہیں ان کو کیا اس کے بارے میں پتہ ہے؟ اگر ہم کہتے ہیں کہ امیر پیدا ہونا, غریب پیدا ہونا کوئی بات نہیں, غریب مرنا بہت بری بات ہے, ایسے ہی ہے نا. تو ہم دنیا میں آئے, حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی جو ہے نا وہ مسلمان نہیں تھے, لیکن انہوں نے بت توڑے, انہوں نے سمجھا. تو غریب پیدا ہونا, لا علم پیدا ہونا وہ گناہ نہیں ہے, لیکن اس کے بعد لا علم مرنا یہ گناہ ہے. تو سمجھنا, دنیا میں اللہ پاک نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا, ہمیں بالا تر کیا, جنات سے تمام افضل مخلوق بنا دیا, جانوروں سے سب سے افضل. تو اللہ نے کہا کہ جاؤ جتنا علم حاصل کر سکتے ہو سیکھو, یہ اسی لیے تو دیا, یہ اس کا استعمال کریں, جانیں, لوگوں کو جانیں, علم حاصل کریں. یہ ایسے ہی تو نہیں ربورٹ بن گیا لوگ چاند پہ چلے گئے, کیسے؟ خود اللہ نے کریٹ کرو, بناؤ, جو آگے بڑھو. ڈاکٹرز بنے لوگ, علم حاصل کیا, لیکن اس کا مس یوز مت کریں کسی چیز کا بھی. اور سب سے زیادہ اب مس یوز ہو رہا ہے, گھنٹوں ٹائم برباد ہو رہا ہے, شاید اس میں میں بھی شامل ہوں. میں تو بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے دیکھتے نا, میں سچ بتاؤں, میں اس موبائل سے کہیں اور دنیا میں نکل جاؤں. اچھا ٹک ٹاک پہ ادھر دیکھے ادھر تھوڑا, ہم اب اس کو فریشمنٹ سمجھتے ہیں, ہم اس کو فریشمنٹ, پہلے فریشمنٹ کیا ہوتی تھی؟ دوستوں کے ساتھ گاؤں میں چارپائیاں لگ کے گفتگو جس میں ہم لوگ احساسات سے جڑے ہوتے تھے. اب ہم اپنے ریلیشنز کو برا کہتے, بیوی کا مزاج شوہر سے نہیں مل رہا, چاچا کا ماما سے نہیں مل رہا, دادا دادی ترس رہے ہیں,
وہ پہلے سے ہی بچے دوسرے ملک میں بیٹھے, دادا دادی اس ملک میں بیٹھے. اب ہمارے ریلیشن ان لوگوں سے ہیں جو ہمارے فیس بک فرینڈ ہیں, جن سے کوئی بلڈ ریلیشن نہیں. ہم اس ٹریک پہ چل رہے ہیں. بہت معذرت کے ساتھ میں نے کہا نا, میں تمام چیزوں کو بڑی ہی ڈیپلی آبزرو کرتی ہوں. اب ہم لوگ اپنی سگی بہنوں سے کہتے ہیں او یار ابھی تھوڑی دیر میں بات کروں گی, میں کہیں پھنسی ہوئی ہوں, میں کہیں بیٹھی ہوئی ہوں. اور جب ہم فری ہوتے ہیں تب بھی ہم یاد نہیں کرتے ارے ہماری بہن کی کال آئی تھی. ہاں, ہم ان کی تکلیف میں جو ہے نا وہ غلطی سے اگر وہ اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو جائیں, گر جائیں, یہ ہو جائے, پھر ہم اچھا جی کیا حال ہے, اچھا ابھی آتے ہیں, ابھی دیکھتے ہیں, ابھی ٹائم نکال کے آتے ہیں. پہلے لوگوں کے پاس نہ فون تھا, ٹیلی فون نہیں تھا. یہ میں اس وقت کی بات کر رہی ہوں جب لوگوں کے گھر میں وہ پی ٹی سیل فون ہوتے تھے, وہ نہیں تھا. پہلے لوگ باہر ملک میں خط و کتابت کرتے تھے, یہ اس دور کی بات کر رہی ہوں. اس کے باوجود اب تو فون ہے نا, تو کہتے ہیں جنازہ کس ٹائم پر ہوگا ہے. اب ہم فون کر کے پوچھتے ہیں, کبھی کوئی بولے نا فلانے کی ڈیتھ ہو گئی ہے, ڈیتھ ہو گئی, تو ہم کیا کہتے ہیں کہ بتانا نماز جنازہ کب ہوگا. جس کے ساتھ اپنے وقت گزارا ہو یا کسی وقت آپ کزنز ہوں وہ, اس سے یہ پوچھتے ہیں. اس کے باوجود بڑی مشکل سے جب نکلنے لگتا ہے تب آپ پہنچ جاتے ہیں, بڑا احسان کرتے ہیں اس کے جنازے پہ پہنچ کے. کیا یہ ہے ہماری لائف؟ اور اب پہلے کے دور میں نہیں تھا تو وہ لوگ ٹائم پہ پہنچ جاتے تھے, اور بلکہ بہت جلدی, بس یہ خبر آتی تھی اس کی طبیعت, ہاسپٹل گئے, اس سے پہلے اس کے گھر میں اس کی فیملیز پہنچی ہوتی تھی. یہ لوگ کیسے پہنچے تھے؟ بسوں کے تھرو, ٹیکسیوں کے تھرو, کسی طرح وہاں پہنچ جاتے تھے, آٹو. اب اپنی کنونس ہو کے بھی بولتے ہیں اچھا بتانا, یعنی کہ چند گھڑیوں میں وہاں پہنچ کے بڑا احسان کرتے ہیں کہ ہم آ گئے. اب کمیونیکیشن جتنی فاسٹ ہے اتنے ہی ہم اپنوں سے دور ہیں. ایسا کیوں؟ ایسا کون سا ڈیزاسٹر آ گیا؟ خدا کے لیے اپنے گربانوں میں جھانکیں. مائیں, یہ والد صاحب, اساتذہ, معاشرہ, اڑوس پڑوس. پہلے تو ہم پڑوس میں بھی ایسے گھنٹوں کھیلتے رہتے تھے, اب تو دروازے سے گزرتے ہوئے بھی کہتے ہیں کہ کوئی سامنے ہی نہ آ جائے. اب تو وہ لوگ ہی نہیں ہیں, ہم یہ سوچ کے اگنور کر دیتے ہیں. یہ وقت بہت تکلیف دہ ہوتا ہے. جنہوں نے 60 سال 40 سال گزارے ہوتے ہیں نا, وہ ابھی بھی اس دور میں بیچارے اس انتظار میں ہوتے ہیں ابھی میرا بیٹا آئے گا, میرا پوتا آئے گا, بھی آئے گا. وہ سب اس دور میں ابھی بھی شامل ہیں, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ اس وقت کی نوجوان نسلوں نے ان کو پاؤں کے نیچے اس دور کو کچل دیا ہے. اینڈ دین ایک ہی الفاظ کہتے ہیں, آپ کو تو کچھ پتہ ہی نہیں, آپ کو اس دنیا کا کیا پتا. ان کو کچھ نہیں پتا. انہوں نے پیمپر آپ کو کیا, آپ کو باتھ روم لے کے گئے, آپ کو گود میں انجیکشن لگوانے ڈاکٹر کے لے کے گئے, ہاں, آپ کو دھوپ اور چھاؤں سے بچایا, آپ کو اسکول کے لیے یونیفارم پہنایا, آپ کو کپڑے دیا, آپ کو کھانا پینا دیا, آپ کو ایک ایک چیز دی. ان کو کچھ نہیں پتا, سب آپ کو پتا ہے. آپ کو جب پتا لگے گا اور لگ پتا جائے گا جب آپ خود ماں باپ بنیں گے. دیٹس انف. ختم. اس بات پہ میں اپنا میسج ختم کر رہی ہوں. میرے خیال میں بہت اچھی طرح آپ سمجھ گئے ہوں گے. ان تمام ماں باپ کے لیے پلیز پلیز پلیز, جو بچے 24 سال کے ہوئے اور اب جب آپ یہ کہیں کہ میرا بچہ بڑا بگڑا ہوا ہے, تو پلیز ایسا نہیں ہے. اب یہ نوٹ کر لیں کہ بگاڑ کس نے پیدا کیا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کی رسپیکٹ کریں, معاشرے میں اچھا مقام بنائیں, وہ لوگ سب سے زیادہ ان سے ایک بات کہیے گا, جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے, غصہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو تھوڑا دین کا بتائیں گے تو ان کو بڑی بڑی باتیں ہمارے پیغمبروں نے بھی برداشت کی ہیں, ایسا نہیں ہے. اور سب سے بڑی اعلیٰ مثال ہمارے لیے ہمارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برداشت کی. کیا نہیں کی انہوں نے؟ اللہ نے ان کو کیا, وہ جو ایک انگلی سے سب کچھ کہتے چاند کے 2 ٹکڑے کرنے کی جو ایک اللہ پاک نے ان کو خاص میں کہوں گی ایک صلاحیت دی ہے, اس کے باوجود مجھے بتائیں نا وہ کیا نہیں کر سکتے. تو پھر وہ بھی تو چاہتے میجک کر لیتے, لیکن انہوں نے ہر چیز اس
انداز میں گزار کے بتائی کہ آنے والی نسلیں، کیا کہا میں نے، آنے والی نسلیں، تو ہمارے ماں باپ جو سامنے میری پیاری بہنیں جو بھی شادیاں ہوئی ہیں ان کے بچے ہوں، تو آنے والی نسلوں کو آپ نے کیا دینا ہے وہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. لیٹ سی. میں جانے سے پہلے، بریک سے پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ ہاں جی ہاں، ایک بڑا ساکنان شہر کی جانب سے ایک بڑا عالمی مشاعرہ کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور وہ ہے 8 فروری. تمام لوگ وہاں پر پہنچیں، کوئی چارجز نہیں ہے، فری آف کاسٹ ہے. بڑے بڑے وہاں پر جو ہیں شعراء کرام تشریف لائیں گے، کچھ انڈیا سے ہیں، کچھ پاکستان سے ہیں، بڑے صغیر سے ہیں، ڈفرینٹ جگہوں سے. تو ان سب کو جو ہے ساکنان شہر ویلکم کرتا ہے. اور ساکنان شہر کراچی کی فرحان الرحمان صاحب کی طرف سے یہ انویٹیشن ہے، اور عرش ان کے ساتھ ایز اے میڈیا کولیبریشن بھی کر رہے ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں. تو لیٹ سی وہاں ان کا ایک اسپیشل پیکیج دیکھیں. ایونٹ سے پہلے ان کا ایک خوبصورت پروگرام لانچنگ ہوئی تھی، ان کی لانچنگ ہوئی تھی، اس کا اسپیشل پیکیج ہے. تو لیٹس آف پاکستان میں اس کو دیکھیں. میں لیتی ہوں یہاں پہ بریک، اور ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ دیکھیں لیٹس آف پاکستان وتھ عرش کے ساتھ. پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح. ویلکم اگین، گڈ مارننگ. بس ابھی میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں. ابھی آپ نے دیکھا لائٹس آف پاکستان. جی ہاں، ساکنان شہر کے لیے، ساکنان شہر کراچی کے لیے خوشخبری ہے کہ ایک زبردست ایونٹ ہونے جا رہا ہے 8 فروری کو، اور وہ ہے عالمی مشاعرہ. اور یہ عالمی مشاعرے سے پورے بر صغیر سے بڑے بڑے نامور شعراء کرام تشریف لا رہے ہیں. اور یہ ہے سرپرستی کس کے؟ جی ہاں، ہمارے رفیق پردیسی، حاجی رفیق پردیسی کی سرپرستی میں یہ ایونٹ کا انعقاد کیا جا رہا ہے. اور فراز الرحمان ماشاءاللہ کئی سالوں سے اس ایونٹ کو پورا آرگنائز کر رہے ہیں. اور اس ایونٹ میں آپ سب لوگ تشریف لائیں، آپ بہت خوش ہوں گے، کیونکہ اردو ادب کو پروموٹ کرنے میں فراز الرحمان کا ایک، میں کہوں گی، بڑا ہاتھ ہے، جو ایک خوبصورت انداز میں مشاعرے کا انعقاد کرتے ہیں. اور ہر طبقہ فکر سے، شعبہ ہائے زندگی سے اس ایونٹ کو لوگ دیکھنے آتے ہیں. جی میرے ساتھ موجود ہیں فراز الرحمان صاحب. فرحان الرحمان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرحان الرحمان صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. آپ بتائیے. تیاریاں کیسی چل رہی ہیں یہ بتائیے. میرے خیال میں اب تو مکمل ہو گئی ہوں گی. جی ہاں، تیاریاں مکمل ہیں انشاءاللہ تعالی. آج پنڈال لگ جائے گا ایکسپو سینٹر کراچی میں، اور انشاءاللہ عظیم و شان مشاعرہ منعقد ہونے جا رہا ہے. اور 8 فروری کی شب 8:30 بجے انشاءاللہ سے شروع ہوگا، اور رات گئے تک جاری رہے گا انشاءاللہ یہ مشاعرہ. یہ 30واں عالمی مشاعرہ کا آپ انعقاد کریں، تو اب مجھے بتائیں کہ کتنا فرق لگتا ہے، کہ کتنے لوگ، میں نے دیکھا فرحان الرحمان صاحب آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ جوڑ گئے ہیں، اور بڑے بڑے شعراء اکرام، یہاں تک کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے تو ایونٹ کی کوریج بھی دی تھی، اور اس میں امریکہ سے بھی لوگ ہیں، انڈیا سے بھی لوگ ہیں. تو یہ پذیرائی کیسی لگتی ہے آپ کو؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. بات یہ ہے کہ ہمارا کام یہ ہے کہ شہر کے لیے ایک اچھا اور مفید ایکٹیویٹی کریٹ کریں. اور یہ جو مشاعرہ ہے یہ لوگوں کے لیے ہم ارینج کرتے ہیں، اور اس پہ ہم 6 مہینے سے کوشش کر رہے ہوتے ہیں، بھاگ دوڑ کرتے ہیں، اپنا ٹائم بھی لگاتے ہیں، پیسہ بھی لگاتے ہیں. اور اس میں تمام بڑے شعراء کو ہم انوالو کرتے ہیں. وہ شعراء جن کو آپ اکثر کراچی میں سن نہیں پاتے، ان کو مدعو کرتے ہیں. پورے ملک سے مدعو کرتے ہیں، دنیا بھر سے مدعو کرتے ہیں. اور وہ آتے ہیں، پاکستان آتے ہیں، کراچی آتے ہیں، اور کراچی آ کے آپ کے سامنے اپنا کلام پیش کرتے ہیں. جو لوگوں کی خواہش ہوتی ہے ان کو اپنے سامنے سننے کی، تو ان کے سامنے وہ اپنا کلام پیش کرتے ہیں. اور بڑے بڑے نام آ رہے ہیں. اس دفعہ تو عباس تابش صاحب آ رہے ہیں، ماشاءاللہ. اور
शौकत फहमी आ रहे हैं, इसके माशाल्लाह। अलावा रहमान फारिस आ रहे हैं, हामिद अतीक थोड़ा आवाज सरवर कीजिए साहब आ रहे हैं, शहजाद। और मज़ा के भी इसमें बड़े शायर आ रहे हैं। माशाल्लाह। तो इंशाअल्लाह ताला लोग देखेंगे कि ये मुशायरा बहुत ज़्यादा कामयाब रहेगा। और इसमें यूके से भी हैं, और माशाल्लाह। अमेरिका से भी हैं, कनाडा से भी हैं, अल्लाह। इसमें दम्माम से भी हैं, इसमें कतर से भी हैं। तो ये सब लोग यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं। मैं तमाम शोरा इकराम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमारी दरख्वास्त पे यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं और कराची वालों के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। तो कराची वालों को भी पुरजोश इस्तकबाल करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा कराची के लोग इसमें शरीक हों। और हमने बहुत बड़ा इंतज़ाम किया है। तो इसमें मेरी आपके चैनल की तवज्जो से दरख्वास्त होगी तमाम कराची वालों से कि आप तशरीफ़ लाएँ, खुद भी तशरीफ़ लाएँ, अपनी फैमिली और अपने दोस्त अहबाब को साथ लेके आएँ और इस मुशायरे को एंजॉय करें। इसमें हम ये सिर्फ कोई एक मुशायरा नहीं रह गया, ये अब एक फेस्टिवल बन गया है। पिछले 30 साल से ये मुशायरा हो रहा है और ये एक फेस्टिवल बन गया, एक रिवायत बन गई है। और यहाँ पर आपको हमने आप लोगों के लिए फूड स्टॉल्स भी लगाए हैं, चाय के स्टॉल भी लगाए हैं, सब इंतजाम अल्हम्दुलिल्लाह हमने किए हैं। अच्छा, एक बात कहना चाहूँगी फरहानुर रहमान साहब, आपने इस उर्दू अदब को इस अंदाज में एक खूबसूरत एक पिक्चर बना दिया है कि ये अवामी, मैं कहूँगी अक़वाम बैनुल अक़वामी जो है एक स्केच बन गया है कि लोग इस इवेंट, इस फेस्टिवल का जो आप अभी नाम ले रहे हैं सकनान शहर कराची के लिए, ये जो आलमी मुशायरे की बात हो रही है, तो लोग इसका वेट करते हैं कि अब ये कब अगले साल होगा और हम इस प्रोग्राम में जाएंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि आपने उर्दू अदब को एक नाम दिया और उर्दू अदब को एक नए अंदाज में पेश किया, शायरी को एक नए अंदाज में खूबसूरत, क्योंकि लोग शायरी से बहुत दूर हो गए थे, अब अपने अपने तक रख लिया था, लेकिन अब आपने नौजवानों को भी मौका दे रही है, इसमें फ़ीमेल भी हैं, मेल भी हैं और सीनियर शोरा इकराम है और बड़े बड़े नामवर शायर जिनसे लोग मिलना चाहते हैं, उनको आपने सबके करीब कर दिया। इसका आपको फीडबैक क्या मिलता है? बस ये फीडबैक यही है कि हमें ये तसल्ली होती है कि हम अपने माशरे की कोई खिदमत कर रहे हैं। और बात यह है कि साइंस के इस दौर में लोग साइंस की तरफ ज़्यादा रग़बत है, लेकिन साइंस आलात को ईजाद तो कर सकते हैं, लेकिन अब छुरी साइंसदान बना देगा, एटम बम बना देगा, बंदूक बना देगा, लेकिन उसका इस्तेमाल सिखाता है अदब। कि आपने छुरी से किसी का गला काटना है या छुरी से सब्जी काटनी है, फ्रूट काटना है, आपने एटम बम चलाना है या नहीं चलाना है, या किस वक्त चलाना है, ये सब कुछ अदब सिखाता है। और यही तरबियत करने की हम कोशिश कर रहे हैं अपने माशरे में। जो इस वक्त हमारे माशरे में जो सिलसिला चल रहा है, शिद्दत पसंदी चल रही है, उस शिद्दत पसंदी को हम अगर कम कर सकते हैं तो इस अदब के जो तरीक़ेकार हैं, जो अदबी महफिल हैं और अदबी मुशायरे हैं, इनमें लोगों को बुला के और उनकी तरबियत करके उसी से हम ये रिज़ल्ट हासिल कर सकते हैं। गुड हो गया। अच्छा फरहानुर रहमान साहब, ये बताइए कि एक नया कुछ आप लेकर आ रहे हैं, हाजी रफ़ीक परदेसी साहब जो हैं वो कुछ मेरे ख्याल में कुछ सरप्राइज़ कुछ लॉन्च करें, वो क्या है? हाजी रफ़ीक परदेसी साहब हमारे चेयरमैन हैं और उन्होंने जो है वो 2 बच्चों के लिए खुसूसी मेडल रखे हैं जिन्होंने फर्स्ट पोजीशन हासिल किए फर्स्ट अपना मैट्रिक बोर्ड में, जो फर्स्ट पोजीशन हासिल किए हैं उनको गोल्ड मेडल दिए जाएंगे और 2-2 लाख रुपए नकद इनामात दिए। वाह वाह, ज़बरदस्त। ये है होती है एप्रिसिएशन। ये अच्छी बात है कि आपने ये हाजी रफ़ीक परदेसी साहब ने ये एक नया इनिशिएटिव लिया और इस तरह बहुत सारे लोगों को एक हौसले बढ़ते, इंकरेजमेंट होती है। इंशाल्लाह मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपके इस आलमी मुशायरे को बहुत कामयाबी और इज़्ज़त बख्शे और माशाल्लाह बड़े बड़े लोग वहाँ पर जो आ रहे हैं उन सबसे लोग मिलें। फरानुर रहमान साहब आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। जी, एक बार फिर कराची के लिए खुशखबरी, एक बार फिर 30वां आलमी मुशायरा साकिनाने शहर की जानिब से
इनेकाद किया जा रहा है एक्सपो सेंटर में 8 फरवरी में। आप 8 फरवरी को है पहुँचें वहाँ पर। तमाम लोग जो उर्दू अदब से गहरा ताल्लुक़ रखते हैं, वो तमाम लोग जो शायरी का शगफ़ रखते हैं, पसंद करते हैं, वो इस इवेंट को देखने ज़रूर जाएं। एक्सपो सेंटर में इस खूबसूरत प्रोग्राम का इनेकाद किया जा रहा है फरहानुर रहमान की जानिब से एंड हाजी रफ़ीक परदेसी साहब की जानिब से। लेट्स सी, अब ये भी शायरी का प्रोग्राम है। मेरे प्रोग्राम में ये सेगमेंट है शायरी का, और शेर व शायरी हम भी पेश करते हैं गुड मॉर्निंग विद सभी में एवरी फ्राइडे को। और मेरे साथ एक बहुत ही माशाल्लाह सीनियर हस्ती यहाँ पर तशरीफ़ रखती है, मैं उनसे मिलवाती हूँ। बड़े अच्छे शायर हैं, मेरे साथ मौजूद हैं आरिफ परवेज़ नकीब साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? ठीक है, तबीयत कैसी है? बिल्कुल ठीक। और मैं आज आपसे बहुत सारे शेर भी सुनूंगी, नज़में भी सुनूंगी, गज़लें भी सुनूंगी और कलाम भी सुनूंगी, सबको मिक्स कर सब कुछ कलाम ही होता है जी, सब कुछ कलाम में ही होता है। मैंने कहा सब कुछ बीच में हो गया तो इन सबको जोड़ देंगे तो कलाम में आ गया। शायरी का जिस तरह लोगों को, मैं थोड़ी सी बात करूंगी फिर आपके सुनती शेर वगैरह। नकीब साहब, एक पहले जो लोग होते थे ना, अपने लफ्ज़ों का बयान, कहते हैं ना एहसास, शायरी एक एहसास का नाम है, अपनी एहसास दूसरे तक ट्रांसफ़र, फीलिंग का। पहले लोग बड़े अच्छे अंदाज में बात करके अपनी बात को डिलीवर करते थे। क्या अब वो नज़र आता है इस दौर में ऐसा? मौजूदा दौर में अगर आप बात करें तो पहली बात तो जो पहले वाले लोग थे, जो हमारे अकरबा थे, हमारे बुज़ुर्ग थे, जिनसे हमने सीखा, वो ज़्यादातर शायरी जो थी वो गुलो बुलबुल और लबो रुखसार और दुर्फो काकुल के गिर्द घूमते दिखाई, ये नहीं हुस्न से बाहर, हिरनी की चाल, गुलाबी आंखें, सब कुछ। तो जैसे जैसे वक्त बदला तो शायरी का जो कैनवस है वो वसी हुआ। उसमें समाजी, उसमें ख़ानदानी मसाइल, उसमें सियासी मसाइल और उसमें तबक़ाती तकसीम का सिलसिला, ये भी शायरी में दर आया और उसने शायरी को एक नया अंदाज दिया। इब्तिदा में ये जो था ये आज़ाद नज़मों में, या जिसे नज़्म मुर्रा कहते हैं, उसमें आया, और उसके बाद फिर ये जो ओज़ान में जो शायरी की जाती है उसमें भी इसने अपनी जगह बना ली। और उसमें जब आप आगे आते हैं तो फिर मज़ाहमती शायरी भी बीच में शामिल हो जाती है, जो कि वो अपने जज्बात के ख़िलाफ़ जो बात हो जाती है, अपने मिजाज के ख़िलाफ़ जो बात हो रही होती है, ज़माने को वो दिखाई दे रही है कि ये दुरुस्त नहीं हो रहा, तो मज़ाहमती शायरी के ज़ुमरे में आ जाता है। तो आजकल इस तरह का भी हो रहा है। लेकिन इसमें एक शिकवा मुझे ये है नौजवान शोरा और शायरात से कि वो लिखना चाहते हैं, सीखना नहीं चाहते। जल्दी है। मेरी इस्तदा है उन सारे बच्चों बच्चियों से या बेटों बेटियों से या उन दोस्तों से जो शायरी करना चाहते हैं लेकिन असातिज़ा के साथ जुड़े रहें और वहाँ पर पहुँचिए, उनसे सीखें। गुड। और ये जो अंदाज़ व तवार होते हैं, ये आपकी शायरी को दूसरों तक पहुँचाने का बेहतरीन जरिया है। चलिए जी, एक शेर, आपकी इजाज़त, एक शेर सुना दूं? जी जी जी। फिर आपकी तरफ आऊँगी। रात हो गई तो चांद भी दिखाई देगा, रात हो गई तो चांद भी दुहाई देगा, रात हो गई तो चांद भी दुहाई देगा, तुम्हें ख्वाबों में एक चेहरा दिखाई देगा। ये मोहब्बत है ज़रा सोच कर करना इसको, ये मोहब्बत है ज़रा सोच कर करना इसको, एक आंसू भी गिरा तो सुनाई देगा। चलते हैं ज़रा आपकी तरफ, आरिफ परवेज़ नकी साहब जी, क्या पेश कर अता कीजिए सर। एक चंद इशारे पहले पेश करता हूँ कि लगी जो आग, लगी जो आग धुआं भी तलाश कर लूँगा, लगी जो आग धुआं भी तलाश कर लूँगा, चला तू जाए जहाँ भी तलाश कर लूँगा, चला तू जाए जहाँ भी तलाश कर लूँगा, सफ़र गुरेज नहीं हूँ अभी तो चलना है, सफ़र गुरेज नहीं हूँ अभी तो चलना है, रुका तो ज़ौक़ के मकाम भी तलाश कर लूँगा, रुका तो ज़ौक़ के मकाम भी तलाश कर लूँगा। शेर सुनिएगा, नकीब खुद को मैं पहले तलाश तो कर लूँ, नकीब खुद को मैं पहले तलाश तो कर लूँ, मैं बोलने को ज़बां भी तलाश कर लूँ। वाह, क्या बात, क्या बात। बोलने को ज़बां भी तलाश कर लूँगा। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा जी, मैं चाहूँगी पूरे कोई नज़्म कलाम वो पूरा मैं सुनना चाहूँगी आपसे जी। हमारे साथ बड़े प्यारे शायर आरिफ परवेज़ नकीब साहब हैं। और जी सर, जी मैं अर्ज़ करता हूँ। जी जी।
आंख से ओझल उजले उजले आय कई मंजर हो जाते हैं। आँख से आंख से ओझल उजले उजले कई मंजर हो जाते हैं, शीशा बनकर मिलने वाले क्यों पत्थर हो जाते हैं। शीशा बनकर मिलने वाले क्यों पत्थर हो जाते हैं। अभी मैं बात कर रहा था मज़ामती अदब की, तो उस हवाले से देखिएगा, सच का सूरज लेकर निकले क्या तुमको मालूम न था। हाय हाय हाय, सच का सूरज लेकर निकले क्या तुमको मालूम न था, जुगनू भी शहर में निकले तो बेसर हो जाते हैं। सच का सूरज लेकर निकले क्या तुमको मालूम न था, बहुत खूब। जुगनू भी इस शहर में निकले तो बेसर हो जाते हैं। तेरी हंसती आंखें मुझको खौफजदा कर देती हैं। आय तेरी हंसती आंखें मुझको खौफजदा। खौफजदा कर देती हैं, जिनमें ज्यादा खुशियां हों वीरान वो घर हो जाते हैं। तेरी हंसती आंखें मुझको खौफजदा कर देती हैं, जिनमें ज्यादा खुशियां हों वीरान वो घर हो जाते हैं। देख मुझे ना खौफ दिला, हाँ। देख मुझे ना खौफ दिला तू हिजर की जलती रातों का। देख मुझे ना खौफ दिला तो हिजर तू हिजर की जलती रातों का। डर जब हद से बढ़ जाए इंसान नडर हो जाते हैं। डर जब हद से बढ़ जाए इंसान नडर हो जाते हैं। भूल गए हैं लोग तुझे तो यार नकीब ये गम कैसा। भूल गए हैं लोग तुझे तो यार नकीब ये गम कैसा। जो पत्थर दब जाएं एक दिन वो गौहर हो जाते हैं। जो पत्थर दब जाएं एक दिन वो गौहर हो जाते हैं। आंख से ओझल उजले उजले कई मंजर हो जाते हैं, शीशा बनकर मिलने वाले क्यों पत्थर हो जाते हैं। वाह नकीब साहब, बहुत खूब। एक शेर के बाद फिर हम आपकी तरफ आते हैं। एक और आप निकाल के रखें कलाम, हम सुनेंगे। आईना क्या देगा तुम्हें तुम्हारी शख्सियत की खबर। हाँ, आईना क्या देगा तुम्हें तुम्हारी शख्सियत की खबर। कभी मेरी आंखों से देखो कितने लाजवाब हो तुम। जी सर, हम आपकी तरफ आते हैं। आपकी नजर जी जी। अजब उसने तमाशा कर दिया। हाय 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 हाय, अच्छा उसने तमाशा कर दिया है, बुलाकर पास तन्हा कर दिया है। हाय हाय, बुलाकर पास तन्हा कर दिया है। बहुत मासूम था मैं जाने जाना, बहुत मासूम था मैं जाने जाना। मुझे भी अपने जैसा कर दिया है, मुझे भी अपने जैसा कर दिया है। वाह। खुद उसने भर लिए चाहत के कूजे, खुद उसने भर लिए चाहत के कूजे। चाहत के कूजे। खुद उसने भर लिए चाहत के कूजे, तो फिर तालाब गंदा कर दिया है। ओह, तो फिर तालाब गंदा कर दिया है। मेरी आंखों से दुनिया देखता था, मेरी आंखों से दुनिया देखता था, उसी ने मुझको अंधा कर दिया है। मेरी आंखों से दुनिया देखता था, उसी ने मुझको अंधा कर दिया है। मेरे अंदर के मीठे पानियों को, गौर कीजिएगा, मेरे अंदर के मीठे पानियों को तेरे लहजे ने कड़वा कर दिया है। आए हाय। मेरे अंदर के मीठे पानियों को, एक बार, बहुत प्यार। मेरे अंदर के मीठे पानियों को तेरे लहजे ने कड़वा कर दिया है। दीवारें गिर गई हैं मेरे दिल की, दीवारें गिर गई हैं मेरे दिल की, इसे अब मैंने रास्ता कर दिया है। बहुत खूब, बहुत इसे अब मैंने रास्ता कर दिया है। मेरी आंखों से दुनिया देखता था, उसी ने मुझको अंधा कर दिया है। बहुत खूब। एक और हो जाए जब तक, एक शेर, इजाजत है सर? जी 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 जी। उदासियों का ये मौसम बदल भी सकता था, उदासियों का ये मौसम बदल भी सकता था। वो चाहता तो मेरे साथ चल भी सकता था। वो शख्स जिसे तूने छोड़ने में जल्दी की, वो शख्स जिसे तूने छोड़ने में जल्दी की, तेरे मिजाज के सांचे में ढल भी सकता था। सर आपकी तरफ हूँ। एक नज़्म जी जी आपकी नजर करता हूँ। जी आता कीजिए। मुसाफिर। जी जी। वो दो मुसाफिर जो राह तलबे वफा में खोए तो कितना रोए। वो दो मुसाफिर जो राह तलबे वफा में खोए तो कितना रोए। वो दो मुसाफिर जो आस की चंद तितलियों को पकड़ने निकले। वो दो मुसाफिर जो आस की चंद तितलियों को पकड़ने निकले तो यास भंवरों से भर के दामन को लौटे आए।
تو یاس بھمروں سے بھر کے دامن کو لوٹ آئے وہ دو مسافر جو خواہش گل کی چاہ میں نکلے تو اپنی خوشبو بھی بھول آئے کہ نہ وہ اپنے تھے نہ پرائے چلے تھے پلکوں پہ دکھ پروئے تو کتنا روئے چلے تھے پلکوں پہ دکھ پروئے تو کتنا روئے وہ دو مسافر جو راہ طلب وفا میں کھوئے تو کتنا روئے جم گیا جب پلک پلک پہ سرش کے خون تو جم گیا جب پلک پلک پہ سرش کے خون تو یہ راز افشا ہوا کہ آخر وہ راہ طلب وفا کے راہی وہ راہ طلب وفا کے راہی فقط خلاؤں میں تھے مولک فقط خلاؤں میں تھے مولک کہ نہ زمین تھی نہ آسمان تھا ہر ایک عکس سے یقین گما تھا کہ عمر بیتی تو ساری ایسے نہ جاگے جاگے نہ سوئے سوئے وہ دو مسافر جو راہ طلب وفا میں کھوئے تو کتنا روئے. بہت خوب. اچھا ایک شعر پھر اس کے بعد آپ کی طرف آتی ہوں اور ذرا مجھے چاہیے آپ سے ایک اور کلام سنوں گی. ایک شعر آپ کو عطا کرتی ہوں. نہ جانے وہ کس عالم میں تھا نہ جانے وہ کس عالم میں تھا میرے سامنے تھا مگر میرے خیالوں میں نہ تھا. سر آپ کی طرف آتی ہوں. جی. انکار و اقرار سے پہلے سوچیں گے انکار و اقرار سے پہلے سوچیں گے چاہت کے اظہار سے پہلے سوچیں گے. واہ کیا بات کیا بات. چاہت کے اظہار سے پہلے سوچیں گے سچ کی لاش کو کب اور کیسے دفنائیں سچ کی لاش کو کب اور کیسے دفنائیں. جھوٹ کے کاروبار سے پہلے سوچیں گے ہائے ہائے. سچ کی لاش کو کب اور کیسے دفنائیں جھوٹ کے کاروبار سے پہلے سوچیں گے. پیار بغاوت گویا رسم و ریت سے ہے پیار بغاوت گویا رسم و ریت سے ہے اپنی جیت یا ہار سے پہلے سوچیں گے اپنی جیت یا ہار سے پہلے سوچیں گے. کیسے جائیں عشق کے بالا خانے پر کیسے جائیں عشق کے بالا خانے پر گھنگرو کی جھنکار سے پہلے سوچیں گے گھنگرو کی جھنکار سے پہلے سوچیں گے. یار نقیب بچھڑنا طے ہے پھر بھی تو یار نقیب بچھڑنا طے ہے پھر بھی تو اس بحث و تکرار سے پہلے سوچیں گے اس بحث و تکرار سے پہلے سوچیں گے انکار و اقرار سے پہلے سوچیں گے چاہت کے اظہار سے پہلے سوچیں گے. مجھے آپ کے چاہت سے یاد ہے وہ گانے نا چاہت میں کیا دنیا داری عشق میں کیسی مجبوری. جی جی ایسا ہی ہے نا. جی بالکل ایسا ہی ہے. جی یہ ہماری منی بیگم کا تھا میرے خیال میں وہ گانا غزل سناتی تھی چاہت میں کیا دنیا. نہیں کس کا تھا وہ ان کا نہیں تھا وہ کیا خانم تھا ان کا گلنار خانم کا گلناز ایسے کر کے نام. اچھا آپ کو مجھے یاد نہیں آ رہا لیکن یہ بڑا پیارا لوگوں کا کیا سمجھانے دو سب کی اپنی مجبوری. جی ایک اور عطا چند قطعات آپ کی نظر کرتا ہوں. وفا کی حد سے جو باہر نکل گیا ہوتا وفا کی حد سے جو باہر نکل گیا ہوتا یقین جانوں میں کب کا بدل گیا ہوتا. سر مکرر ایک بار. وفا کی حد سے جو باہر نکل گیا ہوتا وفا کی حد سے جو باہر نکل گیا ہوتا یقین جانوں میں کب کا بدل گیا ہوتا یقین جانوں کہ میں کب کا بدل گیا یقین جانوں میں کب کا بدل گیا ہوتا. وہ میری آنکھیں تیرے پاس رہ گئی ورنہ وہ میری آنکھیں تیرے پاس رہ گئی ورنہ میں تیرے شہر سے کب کا نکل گیا. واہ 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 سر بہت خوب. وہ میری آنکھیں تیرے پاس رہ گئی ورنہ میں تیرے شہر سے کب کا نکل گیا ہوتا. چند اشعار. انکار وہ کر دیتا ہے اقرار سے پہلے انکار وہ کر دیتا ہے اقرار سے پہلے دروازہ بنا لیتا ہے دیوار سے پہلے. انکار وہ کر دیتا ہے اقرار سے پہلے دروازہ بنا لیتا ہے دیوار سے پہلے. یہ شہر عجب شہر ہے یہ شہر عجب شہر ہے اس شہر میں خبریں یہ شہر عجب شہر ہے اس شہر میں خبریں دیواروں پہ آ جاتی ہیں اخبار سے پہلے. یہ شہر عجب شہر ہے اس شہر میں خبریں دیواروں پہ آ جاتی ہیں اخبار سے پہلے. ایک اور کتاب کی نظر کرتا ہوں. جی. میرے نصیب میں جو تھا بھنور نہیں جاتا
मेरे नसीब में जो था भंवर नहीं जाता, उधर गया हूँ मैं रास्ता जिधर नहीं जाता, उधर गया और रास्ता जिधर नहीं जाता, उधर गया हूँ मैं रास्ता जिधर नहीं जाता, मुझे वो मिल भी गया तो नकीब जाने क्यों, मुझे वो मिल भी गया तो नकीब जाने क्यों, वो मेरा हो ना सकेगा ये डर नहीं जाता, मुझे वो मिल भी गया तो नकीब जाने क्यों, वो मेरा हो ना सकेगा ये डर नहीं जाता, मेरे नसीब में जो था भंवर नहीं जाता, उधर गया हूँ मैं रास्ता जिधर नहीं हमारे साथ जाता। नकीब साहब माशाल्लाह मौजूद हैं। हम लेते हैं छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस टेलीविजन के साथ। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह, फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं और ये है इश्क शायरी बज़्म शायरी। लेकिन शोरा इकराम, जिस तरह मैंने अभी एक बार फिर मैं आपको अनाउंस करती चलूँ, क्योंकि साकिनान शहर की जानिब से एक ज़बरदस्त आलमी मुशायरा मैं कहूँगी होने जा रहा है 8 फरवरी को एक्सपो सेंटर में, और इसमें आप जा सकते हैं। इस शेर शायरी के खूबसूरत से प्रोग्राम को एंजॉय कर सकते हैं। ये एक फेस्टिवल बन गया है और ये फ़रहानुर रहमान की काविशें हैं जो ये 30वां आलमी मुशायरे का इनेकाद करने जा रहे हैं, और सरपरस्ती जो कर रहे हैं माशाल्लाह हाजी रफ़ीक परदेसी साहब की सरपरस्ती में ये इवेंट होने जा रहा है। और इस इवेंट को सब लोग पूरे कराची में बहुत पसंद करते हैं, इसको बड़ी पजीराई मिल रही है। इसमें गवर्नर साहब आते हैं, मिनिस्टर आते हैं, और डिफरेंट तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं इसमें। मैंने फ़ारूक सत्तार साहब को भी देखा इसमें, मैंने और बहुत सारे बड़े बड़े शख्सियात को इस इवेंट में देखा। तो ये जो इवेंट जो है अदब का एक खूबसूरत अक्कासी करता है। शेर व शायरी में बड़े बड़े नामवर शायर, बल्कि पूरे मुल्क से, बल्कि मैं ये कहूँगी कि दुनिया के उन हिस्सों से जैसे अमेरिका, कनाडा, हम सोच भी नहीं सकते, वहाँ से भी शायरी को जो पजीराई देने के लिए शोरा इकराम तशरीफ़ ला रहे हैं। तो मैं क्रेडिट गोज़ टू फ़रहानुर रहमान साहब। इसी तरह आप काविशें करते रहें और हमें इन बड़े बड़े शायरों को मिलने का मौका मिलता है, उनको सुनने का मौका मिलता है। और जब शायरी की जो मैं एक बात करती हूँ, एक अलग सा माहौल बन जाता है। कहते हैं अपनी बात को आगे पहुंचाने का एक खूबसूरत ज़रिया वो अल्फाज होते हैं जो दिल की गहराई में उतर जाते हैं। कहते हैं कि कुछ लोग फ़तह कर लेते हैं कलम से जो लिखा जाता है, लोग बड़े बड़े मुल्क को भी फ़तह कर लेते हैं। ये अल्फाजों का जादू होता है, ये अल्फाजों की लिखत होती है। डिपेंड करता है कि आप अपने अल्फाज को कैसे डिलीवर करें। कुछ लोग किसी के अल्फाजों से रो पड़ते हैं, कुछ लोग अल्फाजों को इकट्ठा करके गुनगुनाने लगते हैं, मुस्कुराने लगते हैं, और कभी आप इसी अल्फाजों से कुछ ऐसा जहर उगलते हैं तो लोग रोने लगते हैं। तो डिपेंड करता है कि आप अल्फाजों का कैसे इस्तेमाल करते हैं। मैं चलती हूँ अपने आरिफ परवेज़ नकीब साहब के पास। सर माशाल्लाह बड़ी अच्छी आपके साथ एक ब्रेक में गुफ्तगू चल रही थी और आप अपनी स्ट्रगल की बात बता रहे थे। कुछ लोग अपनी कामयाबी के बाद अपनी ज़िंदगी की वो हकीकत शेयर करते हुए लोग हेजिटेट होते हैं, लेकिन कुछ लोग बड़े प्राउडली बताते हैं कि हमने ज़िंदगी का एक खूबसूरत हिस्सा कैसे गुजारा, और वो बचपन की स्ट्रगल, वो शरारतें, वो उनको बार बार उनके अंदर उनको याद आती हैं। तो आज हम ज़रा नकीब साहब को ज़रा पहली बार शायरी में कुछ ऐसी शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं जो बचपन की बातों को बड़े प्यारे अंदाज में अदा कर रही हैं। जी सर, क्या कहना चाहेंगे? आपने कहा बचपन में जो है अपनी ज़िंदगी की बहुत कठिन मरहलें और बचपन कैसे गुजारा, ये बताइए। नहीं, बचपन तो मेरा बड़ा खूबसूरत गुजरा। वाले साहब आर्मी में से, अच्छा, और मुख्तलिफ शहरों में जाकर पढ़ा। एक शायर इतना शरारती भी हो सकता है। हाँ, मैं बहुत शरारती था, बाद में संजीदा हो। तो शरारती बहुत थे, और वाले साहब मुख्तलिफ जगहों पर ट्रांसफ़र होते थे तो साथ हम भी चले जाते थे। तो मुख्तलिफ लोगों से मिलना, मुख्तलिफ सकाफ़तों का मुशाहिदा करना या वो सारा शामिल। बेशक हम बच्चे थे, लेकिन वो चीज़ें ध्यान में रह जाती हैं, नज़र में रह जाती हैं, लाशौर में चली जाती हैं। तो इसको अपना लेते थे हम लोग। फिर आखिरी पड़ाव जो था वो गुजरांवाला में हुआ जी।
तो मैट्रिक वहाँ से किया। तो उसी दौरान में मैं जब कॉलेज में दाखिल हुआ तो वालिद साहब की बीमारी के बायस मेरी फ़ीस का मसला हो रहा था। तो मैं रंग का, ये जो बिल्डिंग का रंग का काम है, मैं उन शख्सियत को तो खराज तहसीन पेश करना, उनका नाम यूसुफ चौधरी था, अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह दे, बड़ी प्यारी शख्सियत थी। उन्होंने मेरा बड़ा साथ दिया इस मामले में, क्या वो मेरे पास काम करो, मैं तुम्हें दूसरों से ज़्यादा अच्छे पैसे दूंगा, तुम बच्चे हो, पढ़ रहे हो, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। यानी कि आपका उनको आपका गोल अच्छा लगा कि यार इनका मकसद अच्छा है, तो मैं इसको इसका काम भी ले लूँ और इसको सपोर्ट भी कर। और उन्होंने मेरी बड़ी मदद की। और मैं जाता, और मेरा काम था हिसाब किताब करना, मजदूर को पैसे देने, लेकिन मैं साथ काम भी सीख गया। अच्छा, रंग का। तो फिर जब इसी तरह से उन दिनों में स्टेज ड्रामे हुआ करते थे, कभी कहीं कभी कहीं, तो लोगों ने देखा इस बंदे में कुछ थोड़ी सी रमक है जो ये अदाकारी कर सकता है। तो मेरा कैरेक्टर बड़ा मशहूर हुआ था जो मैंने अंधे का किया था। अच्छा। तो वो 5 दिन ड्रामा मुल्तान में चलता रहा और बड़ी पिज़राई मिली उस ड्रामे को। तो मुख्तलिफ किरदार मैंने किए और उससे पैसे कमा कर मैं अपनी फ़ीस देता। फिर यूनिवर्सिटी में जब आया तो वहाँ पर ड्रामे लिखे भी और साथ में ट्यूशन्स भी की और अपनी ज़िंदगी को यहाँ तक लेकर आया कि आज लोग मुझे प्रोफेसर नकीब के नाम से जानते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत। ये अच्छी स्ट्रगल इंसान को जो कामयाबी मिलती है, आप उसके बिहाइंड जो, ये इसलिए आपसे बात कर रही हूँ कि वो लोग जो हर चीज़ में समझते हैं कि हमारे पेरेंट्स ही हमें दें तो हम कुछ कर सकते हैं, तो प्लीज़ माँ बाप की सपोर्ट बने। अगर कहीं पर भी आप लैक हो रहे हैं और वो पूरी नहीं हो रही, कुछ लोग कहते हैं यार मैं डॉक्टरी करना चाहता हूँ, मेरे पास फीस नहीं है, तो वो डिपेंडेंट हो जाते हैं, जब देंगे तो हम कुछ करेंगे। एक और बड़ी खूबसूरत बात मेरे साथ है कि जब मैं कॉलेज में पढ़ रहा था 1997 में, तो भुट्टो साहब का वो दौर था और अच्छा, वो कैद वैद हो गए और मतलब पकड़ लिया गया, तख्ता उलट दिया गया। तो हम चूंकि पीपल्स फेडरेशन से बच्चे थे, तो लोगों ने कह दिया यार शायर है, कौम का सतून है, और ये कौम के सतून ऐसे होते हैं, कौम इन्हीं के सर पे खड़ी होती है। भाटी गेट में शालमी पे एक बड़ा जलसा था, सतून को वहाँ ले गए शायरी पढ़ने के लिए। तो अभी शायरी पढ़ ही रहे थे कि पुलिस की रेड हो गई, तो सतून को उन्होंने नीचे रख लिया। क्या फेंटा लगा, यही सबको उकसा रहा है लफ्जों से। तो उन्होंने पकड़ के, अच्छा मेरी धुनाई की, पकड़ के फिर शायकिला में डाल दिया। और मुझे एजाज़ हासिल है कि वो मेरी ज़िंदगी का सबसे गोल्डन एरा था कि मेरे साथ कैद में, मैं बच्चा था 16-17 साल का बच्चा, और मेरे साथ कैद में कौन थे? फैज़ अहमद फैज़, अहमद कासमी, सिप्ती हसन और ये फ़खर जमा पिंडी वाले, जिन्हें कमज़ात और बंदी ख़ुबान वगैरह लिखी। तो सिप्ती हसन तो खैर तारीख़ के बहुत बड़े नाम शायर, ये नमाजी के मदार, नवेद फ़िक्र, मूसा से मार्क्स तक वगैरह वगैरह, ये उनके साथ। अब तो मैं बच्चा था, तो मैं उनके खाने और चाय गर्म करने पे रहता था, तो खिदमत पे। लेकिन उनके जो तो अक्सर पंजाबी बैठा मुड़िया बैठ सुन, ए लड़के बैठो सुनो, तो मैं उनकी जो गुफ्तगू सुनता था उसने मेरी ज़िंदगी में बड़ा अहम किरदार अदा किया। आगे मुझे महमेज मिली, जो मैं उनके साथ बैठ के बातें करता था, बात करता नहीं था, मैं सुनता था, बात मैंने क्या करनी थी उनसे, इतने जय्यत शख्सियात, और मैं बच्चा, मैं सिर्फ बैठ के सुन रहा होता था। तो एक हुआ करते थे पुलिस वाले, किसी ने हुक्का प्रोवाइड कर दिया था, कभी सिगार नहीं होता था फैज साहब के पास, तो वो फिर हुक्का भी इस्तेमाल कर लेते थे। तो बड़ा अच्छा उनके, तो 42 दिन 42 डेज मतलब आई बिन अरेस्टेड या इन जेल, तो मैं कैद रहा शायकिला में। और जब वापस कॉलेज गया तो उन्होंने मुझसे ये नहीं पूछा कि क्या हुआ था, बल्कि मेरी हाजिरी लगी हुई थी कि ये बच्चा जेल गया। जेल काट रहा है। ये जिंदगी का हिस्सा है। बहुत सारे लोग कभी कभी हमारी ज़िंदगी में अपने नक्श छोड़ जाते हैं और ये यादों में रह जाते हैं, और वही बात है कि इनको नहीं पता था, जिन लोगों में ये बैठ रहे वो इतनी बड़ी बड़ी हस्तियाँ हैं, वो आगे चल के और मज़ीद, देखो पुरानी बात है, वही बात है कि किसी वक्त हम किसके साथ मिलते हैं हमें खुद नहीं मालूम होता। आगे चलते हैं, हमारे साथ परवेज़, आरिफ परवेज़ नकीब साहब, और अब क्या आप पता करेंगे ये बताएं। मैं एक नज़्म जी पेश करना चाहता हूँ, नज़्म मुर्रख खिराज। वो सारे लम्हे, वो सारा मंजर, वो सारे लम्हे, वो सारा मंजर, जो भूल जाओ तो भूल जाना, ओए होए होए, जो भूल जाओ तो भूल जाता, जो भूल जाओ तो भूल जाना, ना याद रखना किसी शजर की घनेरी छाँव में हम मिले थे, ना याद रखना
किसी शजर की घनेरी छाँव में हम मिले थे कि मेरी गुर्बत ने वहशतों को हवाएं दी हैं कि मैंने तुमको न जाने कितनी सदाएं दी हैं, कि मेरी गुर्बत ने वहशतों को हवाएं दी हैं कि मैंने तुमको न जाने कितनी सदाएं दी हैं। यूं नर्म सीने में संग धड़केंगे सोचा कब था, यूं नर्म सीने में संग धड़केंगे सोचा कब था, कि तूने अपना वजूद पत्थर सा कर लिया है, कि तूने अपना वजूद पत्थर सा कर लिया है। न सुन रहे हो, न देखते हो, न सोचते हो, न बोलते हो, न सुन रहे हो, न देखते हो, न सोचते हो, न बोलते हो, कि मैंने तुमको न जाने कितनी सदाएं दी हैं। कभी जो गुजरो, कभी जो गुजरो तो याद रखना घनेरी छाँव में हम मिले थे, कभी जो गुजरो तो याद रखना घनेरी छाँव में हम मिले थे। वहाँ हवाओं से उड़ रहे हैं जो जर्द पत्ते, वाह, वहाँ हवाओं से उड़ रहे हैं जो जर्द पत्ते। बतौर तहसीन तुम ऐसा करना, बतौर तहसीन तुम ऐसा करना, खिराज देना मोहब्बतों का कि अपने पैरों से रौंद जाना। आय अल्लाह, वाह क्या बात है। और परवेज़ नकीब साहब की क्या बात है, बड़े खूबसूरत अंदाज में कलाम सुनाए थे। एक और कलाम इनसे सुनते हैं जी। आज हमारे ख़ास मेहमान हैं नकीब साहब। असल में जावेद इकबाल जावेद साहब बिल्कुल तशरीफ़ लाए थे और अचानक उनके साथ कुछ एमरजेंसी हो गई, क्योंकि मेरे प्रोग्राम के ख़ास हिस्सा हैं जावेद इकबाल जावेद साहब, और वो उनको एमरजेंसी में जाना पड़ा। नाज़रीन को बताना ज़रूरी, बड़े गौर से देखते हैं। जी जी नहीं, हाँ जी, जो हाज़रीन है या नाज़रीन है, ये हाज़रीन नहीं, ये नाज़रीन है, नाज़रीन है, नहीं नाज़रीन बड़े काइयाँ होते हैं, वो एक चीज़ नोट कर रहे होते हैं जी। फुरकतों और कुर्बतों के दरमियाँ मारे गए, वाह बहुत खूब। फुरकतों और कुर्बतों के दरमियाँ मारे गए, हम भी कैसे फासलों के दरमियाँ मारे गए। आए आए, फुरकतों और कुर्बतों के दरमियाँ मारे गए, हम भी कैसे फासलों के दरमियाँ मारे गए। इस गली से उस गली तक कट गई उम्रे रवां, इस गली से उस गली तक कट गई उम्रे रवां, उम्र भर हम हिजरतों के दरमियाँ मारे गए। वाह वाह नकीब साहब, बहुत खूब, बहुत उम्र भर हम हिजरतों के दरमियाँ मारे गए। अब मिलेंगे, कल मिलेंगे, फिर मिलेंगे सोचना, अब मिलेंगे, अब मिलेंगे, कल मिलेंगे, फिर मिलेंगे सोचना, किस कदर खुशफहमियों के दरमियाँ मारे गए, किस कदर खुशफहमियों के दरमियाँ मारे गए। हम मिलें तो जाने क्या तूफान बरपा हो नकीब, हम मिले तो जाने क्या तूफान बरपा हो नकीब, बस यूं ही हम वसवसों के दरमियाँ मारे गए, बस यूं ही हम वसवसों के दरमियाँ मारे गए, फुरकतों और कुर्बतों के दरमियाँ मारे गए, हम भी कैसे फासलों के दरमियाँ मारे गए। एक और आपकी नजर जी जी करता जी हूं, जी। अपने अंदर दर्द समेटे सोच रहा हूँ, अपने अंदर दर्द समेटे सोच रहा हूँ, कट जाएंगे क्या ये रास्ते सोच रहा हूँ, कट जाएंगे क्या ये रास्ते सोच रहा हूँ। मेरे शहर के मुंसिफ और रखवाले भी, मेरे शहर के मुंसिफ और रखवाले भी बिक जाते हैं कितने सस्ते सोच रहा हूँ। मेरे शहर के मुंसिफ और रखवाले भी बिक जाते हैं कितने सस्ते सोच रहा हूँ। मेरा दुश्मन मेरा ही माँ जाया है, मेरा दुश्मन मेरा ही, मेरा दुश्मन मेरा ही माँ जाया है, कैसे मारूं पत्थर थामे सोच रहा हूँ, कैसे मारूं पत्थर थामे सोच रहा हूँ। शेर सुनिएगा, हरफों के इस खेल ने मुझको बख्शा क्या, हरफों के इस खेल ने मुझको बख्शा क्या, कागज अपने सामने रखे सोच रहा हूँ, वाह वाह, कागज अपने सामने रखे सोच रहा हूँ। मैं दो वक्त की रोटी भी ना दे पाया, मैं दो वक्त की रोटी भी ना दे पाया, क्या सोचेंगे मेरे बच्चे सोच रहा हूँ, क्या सोचेंगे मेरे बच्चे सोच रहा हूँ। कितने जज्बे कितने अरमा कितने ख्वाब, कितने जज्बे कितने अरमा ख्वाब सुहाने, कितने जज्बे कितने अरमा ख्वाब सुहाने, आज का सूरज क्या ले डूबे सोच रहा हूँ, हाय हाय हाय, बहुत खूब, आज का सूरज क्या ले डूबे सोच रहा हूँ। आज नकीब जो देखी उसकी तस्वीरें तो, आज नकीब जो देखी उसकी तस्वीरें तो, मैंने कितने खाए धोखे सोच रहा हूँ। आज नकीब जो देखी उसकी तस्वीरें तो,
میں نے کتنے کھائے دھوکے سوچ سوچ رہا ہوں، اپنے اندر درد سمیٹے سوچ رہا ہوں، واہ کٹ جائیں گے کیا یہ رستے سوچ رہا ہوں۔ واہ واہ واہ، ایک اور کلام ریڈی کریں۔ تیرے انتظار نے کیا بے قرار مجھے، تیرے انتظار نے کیا بے قرار مجھے، تیرے ہر لمحے نے کیا بیزار مجھے، نہیں مجھ میں ہے سقط تیرے انتظار کی، نہیں منتظر ہوں اب تیرے انتظار کی۔ چلیں سر آپ کی طرف آتے ہیں۔ عرض کرتا ہوں، بھلا چکے ہیں مجھے لوگ بھی وفا کی طرح، بھلا چکے ہیں مجھے لوگ کیوں لوگ کیوں وفا، بھلا چکے ہیں مجھے لوگ کیوں وفا کی طرح، آہا کہ میں اکیلا ہوں دنیا میں اب خدا کی طرح، کہ میں اکیلا ہوں دنیا میں اب خدا کی طرح، میں برگ شجر محبت ہوں رہ بسر کب سے، میں برگ شجر محبت ہوں رہ بسر کب سے، اڑا لے جاؤ مجھے تم ہی اب ہوا کی طرح، ہوا کی طرح، اڑا لے جاؤ مجھے تم ہی اب ہوا کی طرح، تو اپنی ذات کے سارے دریچے وا کر دے، تو اپنے ذات کی سارے دریچے وا کر دے، واہ کر تیری تلاش میں کب سے ہوں میں صدا کی طرح، آئے، تیری تلاش میں کب سے ہوں میں صدا کی طرح۔ شعر سنیے گا۔ سنے ہیں شہر میں چرچے تیری عبادت کے، واہ سنے ہیں شہر میں چرچے تیری عبادت کے، مجھے بھی ہونٹوں پہ رکھ لے کسی دعا کی طرح، مجھے بھی بہت ہونٹوں خوب پہ، بہت خوب، سنے ہیں شہر میں چرچے تیری عبادت کے، مجھے بھی ہونٹوں پہ رکھ لے کسی دعا کی طرح، میں ان کے واسطے ایک حرف بے وجہ ٹھہرا، میں ان کے واسطے ایک حرف بے وجہ ٹھہرا، کہ میرا نام بھی لیتے تھے جو ثنا کی طرح، کہ میرا نام بھی لیتے تھے جو ثنا کی طرح، اسے سمیٹ کے رکھنا کجا نقیب میرے، واہ اسے سمیٹ کے رکھنا کجا نقیب میرے، تو خود ہی پھیل گیا ہے مگر خلا کی طرح، واہ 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 واہ، تو خود ہی بہت پھیل خوب، گیا ہے مگر خلا کی طرح، بھلا چکے ہیں مجھے لوگ کیوں وفا کی طرح، ہائے ہائے، کہ میں اکیلا ہوں دنیا میں اب خدا کی طرح۔ واہ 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 واہ، وہ مجھے آپ کا خدا کے دیں، خدا ہم کو ایسی خدائی نہ دے، خدا ہم کو ایسی خدائی نہ دے، کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے، جی پیار بھی ہو جائے گا، ہائے ہائے، پیار بھی ہو جائے گا، پیار بھی ہو جائے گا، جی اظہار تک تو آ گئے، اوہ سٹیپ بائی سٹیپ، ہاں چلیں جی، جی، پیار بھی ہو جائے گا، اظہار تک تو آ گئے، سایہ بھی آ جائے گا دیوار تک تو آ گئے، سایہ بھی آ جائے گا دیوار تک تو آ گئے، پھول کچلے جائیں گے اور تتلیاں کٹ جائیں گی، پھول کچلے جائیں گے اور تتلیاں کٹ جائیں گی، کچھ خزاں زادے رہے گلدار تک تو آ گئے، کچھ خزاں زادے رہے گلدار تک تو آ گئے، اے بہار زندگی اب وصل کا پیغام دے، اے بہار زندگی اب وصل کا پیغام دے، ہم کے یادوں کے جہنم زار تک تو آ گئے، واہ واہ، بہت خوب بہت خوب، اے بہار زندگی اب وصل کا پیغام دے، ہم کے یادوں کے جہنم زار تک تو آ گئے، این ممکن ہے سبیل وصل بھی نکلے کوئی، واہ این ممکن ہے سبیل وصل بھی نکلے کوئی، وہ رہے انکار سے اقرار تک تو آ گئے، واہ واہ واہ، بہت خوب بہت، وہ رہے انکار سے اقرار تک تو آ گئے، اب نقیب اس عشق کا انجام کیا ہو کیا خبر، کیا ہو کیا خبر، اب نقیب اس عشق کا انجام کیا ہو کیا خبر، باہوں کے وہ ہار مجھ پہ وار تک تو آ گئے، واہ واہ واہ، بہت خوب بہت، باہوں کے وہ ہار مجھ پہ وار تک تو آ گئے، پیار بھی ہو جائے گا اظہار تک تو آ گئے، سایہ بھی آ جائے گا دیوار تک تو بہت آ گئے۔ بہت، پرویز نقیب صاحب آپ کا آنے کا بہت شکریہ، آپ آئے اور بہت خوبصورت انداز سے آپ نے اپنے شعر سنائے، مجھے بہت اچھا لگا، یہ میری کتاب بھی حرف لامکاں مارکیٹ میں موجود ہے، حرف لامکاں، لامکہ، اس کیمرے کی طرف کیجیے گا، یہ دیکھیں اس کو ذرا، ہاں ہاں بالکل ہو رہا ہے کیپچر، یس، تو یہ میری کتاب ہے حرف لامکاں، جی جی، اوکے جی، اس میں تمام آپ کا کلام موجود ہے،
तमाम नहीं है, कुछ है। अच्छा कुछ रखा है। अभी 2 किताबें इंशाल्लाह जो है वो मौजूद हैं, गुड, वो आएंगी, अब उनका मसवदा तैयार है। माशाल्लाह माशाल्लाह। सकूत इश्क से पहले ओके, और अंगुश्त बरदंदा। चलिए हम इंतज़ार करेंगे बिल्कुल आपकी इस खूबसूरत किताब का। सर आपका नहीं, अगर कभी मौका मिले तो मैं दे जाऊंगा आपको ये। बिल्कुल बिल्कुल सर, आपने मेरे प्रोग्राम में आना है और आते रहना है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तशरीफ़ रखिएगा, एक मिनट आप जाइएगा। अच्छा जी नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म होता है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह हाफ़िज़। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह।